मसीह खुदावंद की सलामती आप सबके साथ हो। मैं खुदा यीशु मसीह का शागिर्द आमिर मकबूल। अजीज़ों, रोज़ों के अयाम के सिलसिले में आज मैं आखिरी इस पर मैसेज दूंगा, खुदा का पैगाम दूंगा रोज़ों के अयाम के सिलसिले में। और मेरे अजीज़ों, मुझे उम्मीद है कि आपको इन रोज़ों के अयाम में जितने भी मैंने मैसेज दिए हैं आपको पसंद आए होंगे और आपने खुदावंद की बरकत को भी हासिल किया होगा। मैं जितने भी मेरे देखने वाले हैं, चाहे वो पाकिस्तान में है, चाहे वो हिंदुस्तान में है, चाहे दुनिया के किसी भी मुल्क में है, अगर आपको मेरे ये मैसेज पसंद आते हैं और खुदा का कलाम अगर आपको पसंद आ रहा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ख़ासकर अपने दोस्तों को और अपने फैमिली मेम्बर्स को शेयर करें ताकि वो भी इस बरकत को हासिल कर सकें। तो मेरे अजीज़ों, आज का जो मेरा पैगाम है वो है खुदावंद का पसंदीदा रोज़ा। आखिर में कि खुदावंद को कैसा रोज़ा पसंद है। मेरे अजीज़ों, खुदावंद को किस तरह का रोज़ा पसंद है, वो कैसा रोज़ा चाहता है कि उसके ईमानदार लोग रखें। अगर हम खुदा की बात करें तो वो रहीम है, रहम करने वाला है, मुआफ़ करने वाला है, तो वो भी यही चाहता है कि उसके लोग भी रहम करने वाले हों, मुआफ़ करने वाले हों। मेरे अजीज़ों, बाबरी असीर से वापस लौटने के बाद ज़करिया नबी के ज़माने में कौम यहूद से खुदा ताला ने कलाम किया और कहा कि ये ज़करिया 7वां बाब उसकी 4 से 6 आयत में लिखा है, तब रब फाज का कलाम मुझ पर नाज़िल हुआ कि मुमलकत के सब लोगों और काहिनों से कह कि जब तुमने 5वें और 7वें महीने में इन 70 बरस तक रोज़ा रखा और मातम किया तो क्या कभी मेरे लिए खास मेरे ही लिए रोज़ा रखा था। जब तुम लोग खाते पीते थे तो अपने ही लिए ना खाते पीते थे। और आगे चलकर खुदावंद यूं फरमाता है मेरे अजीज़ों कि उनकी असीरी का सबब उनकी नाफरमानी और गुनाह था, बस खुदा उनको 10,000 अहकाम देता है कि वो उनकी पैरवी करे। वो कौन से रास्ते से अदालत करो, हर शख्स अपने भाई पर करम और रहम किया करे। तीसरा, बेवा, यतीम, मुसाफिर और मस्कीन पर जुल्म ना करो। कोई अपने भाई के खिलाफ दिल में बुरा मंसूबा ना बांधे। बाइबल मुकद्दस में खुदा की बेशुमार सफ़ात में से एक सिर्फ ये बताती है कि वो रहम करने वाला है। होसिया 14वां बाब की 3 आयत में लिखा है, आसूर हमको नहीं बचाएगा, हम घोड़ों पर सवार नहीं होंगे और अपनी दस्तकारी को खुदा ना कहेंगे, क्योंकि यतीमों पर रहम करने वाला तो तू ही है। खुदा बदकारों पर मेरे अजीज़ों रहम करता है। ज़बूर 78 उसकी 38वीं आयत में लिखा है, लेकिन वो रहीम होकर बदकारी मुआफ़ करता है, हलाक नहीं करता, बल्कि बारहा अपने कहर को रोक लेता है और अपने पूरे गज़ब को भड़कने नहीं देता। मेरे अजीज़ों, खुदा हमसे वो तकाजा करता है जैसे वो रहीम है, उसके बेटे और बेटियां भी रहम दिल हों। मेरे अजीज़ों, खुदा यीशु मसीह चाहता है, खुदा बाप चाहता है कि हम भी रहम दिल हों, दूसरों को माफ़ करने वाले हों, दूसरों से प्यार मोहब्बत से रहने वाले हों, भाई के बारे में कोई मंसूबा ना बांधे, गरीबों का ख्याल रखने वाला हो। लूका 6 बाब 36वीं आयत में लिखा है, जैसे तुम्हारा बाप रहीम है तुम भी रहम दिल हो, क्योंकि खुदा मेरे अज़ीज़ों मुताजों पर रहम करता है। अमसाल 14वां बाब उसकी 21वीं आयत में लिखा है, अपने हमसाये को हकीर जानने वाला गुनाह करता है, लेकिन कंगाल पर रहम करने वाला मुबारक है। खुदा मस्कीनों पर रहम करता है। दानियल 4वां बाब उसकी 27वीं आयत में लिखा है, इसलिए बादशाह तेरे हुजूर मेरी सलाह कबूल हो और तू अपनी खताओं को सदाकत से और अपनी बदकिरदारी को मस्कीनों पर रहम करने से दूर कर। मुमकिन है कि इससे तेरा इत्मीनान ज्यादा हो। इसलिए मेरे अजीज़ों, वो तकाजा करता है उसके बेटे बेटियां अपनी जिंदगी से और अमाल से उस सिफ्त का ज़हार करें। आलमगीर कलीसिया इन दिनों रोज़ों का बाबरकत और पुरफजल मौसम मना रही है। इन खास अय्याम में ईमानदारों को मेरे अजीज़ों चाहिए कि वो खुदा के कलाम का मुतालिया करते हुए रोज़ा, दुआ, खैरात, रहम और नेकी और आस्तबाजी के दीगर अमाल के ज़रिए अपनी ज़ात और शख्सियत में तौबा, तब्दीली
اور تجربے کے عمل سے گزرے۔ مسیح کی پیدائش سے 750 قبل از مسیح میرے عزیزو خدا نے قوم یہود سے یسایہ نبی کی مافرت کلام کر کے ان کو بتایا کہ وہ کون سا روزہ ہے جو اس کو پسندیدہ ہے، اور وہ کس طرح روزے میں خدا کی قربت اور نزدیکی میرے عزیزو حاصل کر سکتے ہیں۔ یسایہ 58 باب اس کی 6 اور 7 میں لکھا ہے، کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑیں اور جوئے کے بندھن کھولیں اور مظلوموں کو آزاد کریں، بلکہ ہر ایک جوئے کو توڑ ڈالیں؟ کیا یہ نہیں کہ تو اپنی روٹی بھوکوں کو کھلائے اور مسکینوں کو جو آوارہ ہیں اپنے گھر میں لائے، اور جب کسی کو ننگا دیکھے تو اسے پہنائے، اور تو اپنے ہم جن سے روپوشی نہ کرے۔ میرے عزیزو، یسایہ نبی آگے چل کر مزید بیان کرتا ہے، یسایہ 58 باب اس کی 10ویں آیت میں، اگر تو اپنے دل کو بھوکے کی طرف مائل کرے اور آسودہ دل کو آسودہ کرے تو تیرا نور تاریکی میں چمکے گا اور تیری تاریکی دوپہر کی مانند ہو جائے گی۔ میرے عزیزو، کتاب مقدس واضح طور پر بیان کرتی ہے ہوسیہ 6 آیت میں، کیونکہ میں قربانی نہیں بلکہ رحم پسند کرتا ہوں، اور خدا شناسی کو سوختی قربانیوں سے زیادہ چاہتا ہے۔ اگر ہم سیموئیل کی دوسری کتاب اس کے 22ویں باب کی 26ویں آیت میں دیکھیں، جہاں پر لکھا ہے، رحم دل کے ساتھ تو رحیم ہوگا اور کامل آدمی کے ساتھ کامل۔ خدا یسوع مسیح نے پہاڑی واز میں ہمیں تعلیم دی کہ رحم کرنے والے لوگ مبارک ہیں۔ متی 5 باب 7 میں لکھا ہے، مبارک ہے وہ جو رحم دل ہے کیونکہ ان پر رحم کیا جائے گا، کیونکہ مسیح رحم دل اور دیانتدار سردار کاہن ہے۔ میرے عزیزو، عبرانیوں 2 باب 7 میں یہ لکھا ہے، پس اس کو سب باتوں میں اپنے بھائیوں کی بات بننا لازم ہوا تاکہ امت کے گناہوں کو کفارہ دینے کے واسطے ان باتوں میں جو خدا سے علاقہ رکھتی ہیں ایک رحم دل اور دیانتدار سردار کاہن بنے۔ اس لیے وہ چاہتا ہے کہ مسیحی بھی رحم دل ہو۔ جب تمہارا باپ رحیم ہے تو تم بھی میرے عزیزو رحم دل ہو۔ پولس رسول نے رومیوں کی کلیسیا کو لکھا کہ رحم کا عمل لاچاری اور ریاکاری سے نہیں ہونا چاہیے، اور اگر ناصر ہو تو نصیحت میں خرائط بانٹنے والا سخاوت سے بانٹے، پیشوا سرگرمی سے پیشوائی کرے، رحم کرنے والا خوشی کے ساتھ رحم کرے۔ میرے عزیزو، یوحنا رسول اس جذبے کو خدا کی محبت کے ساتھ مربوط کرتا ہے اور کہتا ہے کہ جس کسی کے پاس دنیا کا مال ہو اور وہ اپنے بھائی کو محتاج دے کر رحم کرنے میں درے کرے تو اس میں خدا کی محبت کیوں کر قائم رہ سکتی ہے۔ میرے عزیزو، پاپا اعظم فرانسس نے 2016 کو رحم کا سال قرار دیا تھا، یعنی ہم سے توقع کی جاتی ہے کہ ہم آسمانی باپ کی طرح رحم دل ہوں۔ رحم دل ہونے سے مراد خدا کی بے لوث اور لازوال محبت کو دوسروں کے ساتھ بانٹیں، دوسروں کی ضروریات کو محسوس کر کے ان کی مدد کریں اور معاف کرنے میں ہمیشہ پہل کرنے۔ عام فہم معنوں میں ہم اسے اپنی ذات کی غلامی اور ان کی ضد سے رہائی کہہ سکتے ہیں۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، یہودی تحریروں میں رحم کو ماں کے رحم سے تشبیہ دی گئی ہے، جس کی وسعت آسمان کی بلندیوں سے کہیں زیادہ اونچی و قابل احترام ہے، کیونکہ اس لفظ کے اندر بہت شائستگی پائی جاتی ہے ماں کے رحم کی۔ میرے عزیزو، ہمارا اس دنیا میں آنا بھی خدا کی رحمت اور برکت سے ہے، اور یہ اس کی فیاضی ہے کہ اس نے ہمیں اپنی شبیہ پر بنایا ہے۔ آئے ہم بھی رحیم ہوں، دوسروں پر رحم کرنے والے ہوں، اور اب ہمارے پاس موقع بھی ہے میرے عزیزو کہ ان روزوں کے ایام میں زیادہ سے زیادہ نیکی کریں اور روزہ اور دعا میں ٹھہریں تاکہ خداوند کو ہمارا روزہ پسند آئے۔ خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے، آمین۔